बताती चलूँ कि मैं कोई फेमिनिस्ट नहीं हूँ, ना हमारी पार्टी का ऐसा कोई है कि हम ख़वातीन को या हम जिस तरह ये औरत मार्च में किया जाता है, हम बिल्कुल इसको नापसंद करते हैं, ना हम इसको सपोर्ट करते हैं। हम सपोर्ट करते हैं उन हकूक़ को जो अल्लाह पाक ने और पाकिस्तान के कानून ने औरत को दिए। हम चाहते हैं, सिर्फ ये चाहते हैं कि वो कवानीन वो औरत को ज़रूर उसके हक़ाइक़ दिए जाएँ, हकूक़ दिए जाएँ और औरत को ज़रूर उसके हकूक़ दिए जाएँ। उस पर फिर हम पीछे नहीं हटेंगे। इस सिलसिले में हमारी गवर्नमेंट ने बहुत अहम किरदार अदा किया। इस बात को कभी भी हाईलाइट नहीं किया जाता, बड़े अफसोस की बात है, लेकिन जब हम 2018 में हुकूमत में आए तो पहले साल में 2018 में कोई बिल ख़वातीन के लिए पास नहीं किया गया, लेकिन दूसरे साल में दो बेहद अहम बिल पास किए गए। जो ज़ैनब अलर्ट रिस्पॉन्स किया गया, जो ख़वातीन की इनहेरिटेंस के हवाले से आपकी बेहद आपका इस्लामी राइट भी है, जो हमारा माशी राइट भी है, वो ख़वातीन को उसका ये इतना अहम बिल पास किया गया। ये उसके बाद आपकी ICT के डिसेबल पर्सन्स के लिए जो बिल था वो पास किया गया। उसके अंदर ख़वातीन को ये बताया गया और उसके अंदर जो ख़वातीन, जो माजूर ख़वातीन और माजूर बच्चे हैं, उनके लिए अहम प्रोविजंस उसके अंदर ऐड की गई। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी जो तहरीक-ए-इंसाफ की गवर्नमेंट ने की। उसके बाद आपको याद होगा मोटरवे पे एक बहुत बुरा वाक़या पेश आया था और उसके बाद एंटी रेप एक्ट ये बनाया गया, जिसके तहत कि कोई खातून अगर अकेली कहीं भी जा रही हो तो उसमें ये मेक श्योर किया गया कि उसको उसके बाद इस तरह की कोई थ्रेट और इस तरह की कोई तकलीफ का, इस तरह की सेक्सुअल अब्यूज़ का सामना न करना पड़े। मैं आज आपको ये बताना चाहती हूँ कि 1856 ख़वातीन के अगवा के केसेस पिछले 11 माह से हुए सिंध में, और बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि कराची जो एक तालीम याफ्ता शहर है, यहाँ पे 58.4% यहाँ पे अगवा हुए ख़वातीन के, लड़कियों के। ये एक बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। इसकी वजह ये है कि हमारी ख़वातीन को क्योंकि तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम नहीं किया गया, उनको सिर्फ की गवर्नमेंट तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने से कासिर है। सेक्सुअल अब्यूज़ के केसेस 142 सेक्सुअल अब्यूज़ के केसेस हुए हैं, जिसमें 93.7% आपके रेप केसेस हैं। 4.9% इसमें गैंग रेप भी हुए हैं ख़वातीन के, जिसके ऊपर के कोई एक्शन नहीं लिए गए। 1.4% इसमें इंसेस्ट के केसेस हैं। हम उसके खिलाफ बात करना चाहते हैं, हम उसके खिलाफ इक़दाम करना चाहते हैं, लेकिन इस गवर्नमेंट, मुझे ये ख़वातीन के इंटरनेशनल डे पे ये बताना पड़ रहा है कि ये हकूक़ उनको नहीं दिए जा रहे। सिंध और पूरा कराची, बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आधी से ज़्यादा आबादी के हकूक़ को तहोबाला कर दिया गया यहाँ पे, और औरतें महफूज नहीं हैं, बच्चियाँ महफूज नहीं हैं। हैदराबाद में जिस्मानी हरासगी के केसेस में एक मतलब सबसे ज़्यादा वहाँ पे पाए जाते हैं कि अगर ये वो पैसा जो लड़कियों के हाई स्कूल्स पे लगाना चाहिए, ये वोट खरीदने पे लगाते हैं। ये सिंधी मासूम आवाम जो होती है उसके वोटों को खरीदने के लिए, उनकी माएँ, बहनें, बेटियाँ जिन्होंने आगे सिंध का, कराची का मुस्तकबिल संवारना है, उनके लिए कोई स्कूल भी बना दें। वो प्राइमरी स्कूल्स के बाद वो घर बैठ जाती हैं। और आप यकीन कीजिए कि अगर ख़वातीन को तालीम नहीं दी गई, अगर उनको माशी तौर पे मुस्तहकम नहीं किया जाता, इनहेरिटेंस राइट अब ऑटोमेटिकली मिल जाता है। अब वो मसाइल नहीं होते कि उन्हें अगर उनके किसी घर में किसी की डेथ हो जाए, बाप की या शौहर की, तो उनको साइड पे कर दिया जाएगा। इतना आसान नहीं है अब ये सब। और ये हमारे लीडर जिनका विजन ख़वातीन को एम्पावर करना था पाकिस्तान में, उनके दौरे हुकूमत के अंदर किया गया। आगे भी अगर हमें मौका मिला तो हम ज़रूर इसके ऊपर इंशाल्लाह काम करेंगे। देखिए, हम सिर्फ ये चाहते हैं कि ये जो हमारा माशरा है, इसको आप अगर 50% को उनको इज्जत दें, उनको हकूक़ दें, उनके
तो आपका माशरा संवरने में मेरा ख्याल है आपका माशरा कहाँ से कहाँ पहुँचेगा। अपनी ख़वातीन को ना सिर्फ आप इनकरेज किया करें, उनकी हिम्मत भी बताया करें और उनको उनके जो अल्लाह पाक ने और पाकिस्तान के आइन ने उन्हें हुकूक दिए हैं, उनके हुकूक को पूरा करना ज़्यादा लाड़काना में। हमारे सिंध की हालत सबसे ज़्यादा मखदूश है। ख़वातीन को उनके हुकूक देने के हवाले से मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है। हेल्थ की जो मिनिस्टर है अजरा पेचू है, वो खातून है, लेकिन यहाँ पे कोई प्रॉपर सहूलियात यहाँ पे ख़वातीन को नहीं दी जाती, यहाँ पे बच्चों को नहीं दी जाती। यहाँ पे ख़वातीन जब इनके डिलीवरी के केस होते हैं तो रास्ते में मर जाती हैं, रास्ते में दम तोड़ देती हैं, अपने आप को माशरे में फाल किरदार अदा करना चाहती हैं। लेकिन अगर नहीं करेगी, अगर उनको हमारे माशरे के मर्द सपोर्ट नहीं करेंगे तो हम तो ये कैसे चलेगा। आप खुद इस पे सोचें। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी के एहतराम में उठ जाया और उनकी ज़िंदगी हमारे लिए रहेगा, तभी मेराज मिलेगी इस दुनिया में भी और आखिरत में। अब आप अस्सलामुअलैकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, हमारे नज़दीक ना इस्लाम, ना जमहूर, ना सियासत, औरत की इज़्ज़त के बग़ैर ये तमाम तसव्वुरात जो हैं ये मुकम्मल ही औरत के तसव्वुर को इज़्ज़त और वक़ार देने से होते हैं। सियासत में ख़वातीन का जो किरदार है वो बड़ा मायने रखता है, जैसा कि पाकिस्तान की तश्कील में भी ख़वातीन का किरदार मायने रखता रहा। पाकिस्तान में फातिमा जिन्ना से लेकर आज देखा जाए तो साबका वज़ीर आज़म शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी, वो भी इस्लामी मुल्क की पहली वज़ीर आज़म बनी थी। पाकिस्तान वाकई माजी में ख़वातीन को भरपूर किरदार देता रहा है जब हमारे लीडर इमरान खान का दौर था, लेकिन आज सख्त दौर है, आज ज़बानबंदी का दौर है। इसके बावजूद ख़वातीन जो हैं वो भरपूर किरदार अदा कर रही हैं इस जद्दोजहद में। जहाँ सियासत में ख़वातीन की ज़बानबंदी की जा रही है, वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ख़वातीन है वो किसी भी खौफ और डर के बगैर, देखें इज़्ज़त वो कांच होता है जिसका सबको डर होता है, लेकिन आज हर तरह के वार का मुकाबला जो है वो हमारी जो सियासत में मौजूद बहनें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो कर रही हैं और हम सब उनकी ज़बान है, हम सब हैं जो इसका शिकार हो रहे हैं और हो सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद हम रुक नहीं रहे। सहाफ़त पे भी मुश्किल दौर है, ख़वातीन के लिए भी मुश्किल दौर है और जमहूर के लिए भी ये दौर मुश्किल है। हालांकि हमारा मज़हब हमें मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और आज़ादी देता है इन चीज़ों की। देखा जाए तो कदीम माशरे में भी सबसे कामयाब नाम हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का था, जो कि कारोबार में जो सबसे बड़ा नाम था मर्द और औरत में वो उनका रहा। उनकी खिदमत इस्लाम की तरवीज के लिए भी नाकाबिले फरामोश हैं और हम उनके शायर पे चलते हैं। देखा जाए तो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो अहादीस हैं जो तरवीज हुई उनमें सबसे बड़ा नाम जो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का आता है। तो सुन्नत को क़बूल भी कराने में उनका अपना एक किरदार रहा है और हम जो है उनको फॉलो करते हैं। और उस मुआशरे में जो कि दौर जहालियत का था उसमें भी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत के मकाम को बेशुमार अहमियत दी, लेकिन आज जो इस्लाम के नाम पर भी जो सियासत करते हैं जैसे कि मौलाना फजलुर रहमान, उन्होंने ख़वातीन पर सबसे बड़ा वार किया। उन्होंने खुलेआम जो है वो ख़वातीन को जो है वो तनकीद का ना सिर्फ निशाना बनाया बल्कि उनकी इज़्ज़त पर भी उंगली उठाई और ये पूरे पाकिस्तान की ख़वातीन के लिए कहा गया था, सरेआम खुलेआम। हमें सबको याद है कि वो क्या अल्फाज हैं। और आज इस प्लेटफॉर्म पे जो कि ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर है, मैं तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़वातीन के अलावा पाकिस्तानी ख़वातीन के बिहाफ पर भी शदीद मज़म्मत करती हूँ उन अल्फाज की।
اور ہم نہیں بھولیں گے کہ کس طرح مذہب اور سیاست کو وہ غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں. سیکنڈلی دیکھا جائے تو جب ہمارا دور تھا, جو پاکستان تحریک انصاف کا دور تھا, تو بے شمار قوانین بنائے گئے جن سے خواتین کو تحفظ بھی فراہم ہوا, ان کی مشکلات بھی حل ہوئی. جو ان میں سے دیکھا جائے تو کرمنل لا کی جو امینڈمنٹ تھی وہ خواتین کے لحاظ سے, جس میں پرو ویمن جس کو کہا جائے, اس میں جو وہ امینڈمنٹس ہیں وہ ہم نے کی. اس کے علاوہ لیگل ایڈ کے لیے بھی خواتین جو امینڈمنٹس ہیں لیگل ایڈ ایکٹ میں, وہ بھی خواتین کے لحاظ سے اسے انہانس کیا, وہ ہمارے دور میں ہوا. اس کے علاوہ ٹرانسجینڈرز کو بھی جو پروٹیکشن ہے وہ ہمارے دور میں جو ہے قانون اس کے اوپر پاس ہوئے. مسلم فیملی لا ایکٹ, اس پر بھی جو کام ہوا خواتین کو مد نظر رکھتے ہوئے اور امینڈمنٹس ہوئی جو کہ امپلیمنٹ ہو معاشرے میں. دیکھیں قانون بنتے ہیں, آئین میں بھی بنیادی حقوق حاصل ہیں ہمیں, لیکن ان کو امپلیمنٹ کرنا, ان پر عمل کرنا جو ہے وہ ریاست کا کام ہوتا ہے. بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج موجودہ ریاست جو پاکستان میں ہے وہ بری طرح ناکام ہوئی ہوئی ہے. خواتین کو تحفظ فراہم کرنے میں, ان کے خلاف مظالم روکنے میں. سب سے بڑی دہشت گردی تو میں کہتی ہوں کہ یہ آج کے دور میں مہنگائی ہے, جس میں سب سے زیادہ عورت پستی ہے. اور آج یہ دیکھا جائے تو اس مہنگائی کا عروج ہے پاکستانی کی تاریخ میں. جو پاکستان کی قیام سے لے کے آج تک ایسی بدترین مہنگائی کبھی نہیں ہوئی جب خواتین اپنے بچوں سمیت خودکشی پہ مجبور ہو گئی ہیں. اور اس کا جو تدارک ہے دیکھیں وہ ہم سب کو مل کے کرنا ہے, لیکن آواز اٹھانے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے. ایسی صورت میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں ہماری صدر کمل شوزے پاکستان تحریک انصاف کی جو ہیں, ان پر ہر طرح کے کاری حملے ہوئے لیکن وہ چٹان کی طرح کھڑی رہی. اور اس کے علاوہ میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں ہماری شہید زہرا آپا کو, اور اس کے ساتھ ساتھ ان تمام خواتین کو جو تمام یہ جو شیلنگ ہوئی, جو ایک پروٹیسٹ کے اوپر کھڑی ہوئی تھی اپنی آواز اٹھانے کے لیے, پرامن احتجاج کرتی ہیں سیاست کے اندر, جو کہ ہمارا بنیادی حق ہے. مگر ہم پر گولیاں بھی چلائی گئی کراچی میں بھی, ہم پر جو ہے ربڑ بلٹس بھی فائر ہوئی, ہم پر ایکچوئل بلٹس بھی فائر ہوئی, اور ایکسپائرڈ شیلنگ کا اسٹاک کراچی میں رکھا ہوا تمام کا تمام ہم خواتین پر ختم ہوا تھا. لیکن ہم ڈرے نہیں, ہم پیچھے بھی نہیں ہٹے, اور ہم آگے بھی بڑھتے رہیں گے. ہم جمہوریت کو اور سیاست کو ہم وہ معنی دینا چاہتے ہیں جو کہ پاکستان میں آج تک نہیں دیا گیا. میری گزارش ہے تمام خواتین سے کہ وہ جاب در جاب جو ہے وہ ہمارے ساتھ شامل ہوں, اور ہو بھی رہی ہیں, خدا کا شکر ہے کہ ہو بھی رہی ہیں. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جو فرعونیت والی جو حکومت ہے یہ ہمیں ہماری آواز بلند کرنے کا اور ہمارے حقوق کو لے کر چلنے کا موقع دے. میں پھر یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جب پاکستان تحریک انصاف کا دور تھا تو جو پروگرامز لانچ ہوئے, احساس کیش, کامیاب جوان, اپنا گھر, اور ایسے صحت کے پلان, اس میں بے شمار یہ سارے پلان ہیں, اس میں صفحے اول پر جو اپلیکیشنز کو شفاف نوعیت پہ فوقیت دی جاتی تھی وہ خواتین کی اپلیکیشنز کو دی جاتی رہی. خواتین کا دور جو تھا وہ ترقی یافتہ دور تھا پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں, اور آج پاکستان کی عوام جو ہے بھرپور طریقے سے جو ہے وہ ووٹ کی طاقت کے ذریعے, جس میں پھر میں کہتی ہوں کہ 50% جو ہے وہ ہمارے ووٹس ہیں, وہ خواتین کے ووٹس ہیں. اگر ریگنگ نہ ہو, اگر بےایمانی نہ کی جائے, جو کہ صوبہ سندھ میں بہت بڑے پیمانے پر کی جاتی ہے, ہر ریاستی مشینری جو ہے وہ الیکشن کے دوران ووٹس کو, جو سچے ووٹس ہیں ان کو کینسل کرنے کی فکر میں رہتی ہے, اور بےایمانی کی سیاست کو فروغ ملتا ہے, تو خواتین کی ہی طاقت سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ دوبارہ برسر اقتدار آئے گی. اس میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ کاروکاری کا جو ہے سنسار بھی آج عورت ہو رہی ہے, قید میں ہے, جو باؤنڈیڈ لیبر ہے اس میں سب سے زیادہ بڑی تعداد سندھ کے اندر جو ہے وہ خواتین کی ہے, اور ساتھ ساتھ جو ہے تمام مظالم جس میں زیادتی بھی ہے, جس میں اغوا بھی ہے, اس کا شکار جو ہے خواتین کو بنایا جاتا ہے. لیکن اب جیسے کہ کیس آپ دیکھیں پورے سندھ کے خلاف ہے وہ جو اس نے بے نقاب کیا ہے اور وہ ڈٹ کے کھڑی ہوئی ہے. ہم ایسی عورتوں کو جو ہے وہ ہم آگے لانا چاہتے ہیں, ان کے حقوق کی آواز اٹھاتے ہیں, اور وہ واحد جماعت جو ہے پاکستان تحریک انصاف. شکریہ. ایک بات میں آخر میں ان کی ہسٹری
ہسٹری ہے PMLN کی, نواز شریف کی ہسٹری ہے کہ یہ اس نے جو خواتین کی جو ہماری یہ پاکستان کی پرانی لیڈرز تھی ان کی بھی تصویریں کھنچوائی تھی. ان کا طریقہ گندا ترین ہے سیاست کرنے کا, ہم اس کی بے حد مذمت کرتے ہیں. اور ان کی بیٹی کو عقل کرنی چاہیے کہ آپ کو شرم آنی چاہیے مریم نواز کہ آپ نے یہ وجاہت کنڈا آزمایا کہ خواتین تحریک انصاف کی جو ہیں, جو آپ کو کبھی نصیب بھی نہیں ہوں گی, ایسی خواتین, ایسی ورکرز آپ کو کبھی نصیب نہیں ہوں گی. آپ کو نہیں پتا کہ یہ جان ہتھیلی پہ رکھ کے خان صاحب کے ویژن کے اوپر سڑکوں کے اوپر کھڑی ہوتی ہیں. ان کو یہ اپنی گولیاں کھانے کو تیار ہیں, اس لیے کہ اس طرح کی خواتین ہیں, ان سے ڈریں. یہ کردار کشی کرنے سے ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹے گی. آج انٹرنیشنل وومن ڈے پہ میں یہ پیغام دیتی ہوں کہ اس چیز کا خیال رکھیں کہ آئندہ تحریک انصاف کی خواتین کو کسی نے کوئی بات نہیں کرنی اس طرح کی کہ وہ اپنی سیاست سے پیچھے ہو کے دوبک کے گھروں میں بیٹھے. ایسا نہیں ہے دوبک کے گھروں میں بیٹھیں گے آپ.